अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मोहम्मद पीस सिंधी यूट्यूब चैनल से कुरानदाजी हो रही है। आज जो वीडियोस भेजे गए थे पाकिस्तान बचाओ तहरीक फेसबुक पेज पर और यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी पर जो वीडियोस भेजी गई थी, तमाम बहन भाइयों की वीडियोस जो थी वो बड़ी बेहतरीन थी माशाल्लाह और अच्छी वीडियोस थी, पब्लिक ने पसंद की माशाल्लाह। कोशिश यही है कि आप इस्लामी वीडियोस भेजें। कुरानदाजी अभी हो रही है और अब नाम अनाउंस किए जाएंगे और इनाम दिया जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह 423 बहन भाइयों को मुफ्त बाइज्जत तरीके से अल्लाह की खातिर इनामात दिए जा चुके हैं। बहुत अच्छी वीडियोस थी। इस्लामी तालीमात, कुरान मजीद और अहादीस की वीडियोस भेजें। कोशिश करें कि वतन अजीज़ पाकिस्तान की वीडियोस हों, कोई अच्छे मंजर हों, सकाफत की वीडियोस हों, अपनी आवाज़ में वीडियोस रिकॉर्ड की हुई हों। बहनें अगर चेहरा नहीं दिखाती हैं कोई बात नहीं है, लेकिन वो वीडियो सोशल मीडिया पर पहले से अपलोड न की गई हो, ताज़ा वीडियो बनाई गई हो, यूट्यूब, फेसबुक, स्नैक, टिकटॉक या किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट पर वो वीडियोस नहीं लगाई गई हों। अब ड्रा की जा रही है मेरे प्यारे भाइयों और बहनों। अब इंशाल्लाह नामों का जो है वो अनाउंस किया जाएगा। अब ड्रा की जाएगी। ये पर्चियाँ मेरे पास मौजूद हैं, आप देखिएगा। कलम मेरे पास मौजूद है। जिसकी वीडियो अच्छी होगी उनके नाम अनाउंस किए जाएंगे। इससे पहले सुल्तान महमूद मदीने वाले हमारे भाई थे, जो पहली कुरानदाजी थी वीडियोस बनाने की, उनको इनाम दिया गया था। और अब दूसरी ड्रा है। तीसरी ड्रा के लिए भी आप इनामात भेजते रहें। और इसके अलावा मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी पर कुरानदाजी होती है। ड्रा के ज़रिए, पर्चियों के ज़रिए जिस बहन भाई का नाम निकलता है उनको इनामात दिए जाते हैं। कमेंट्स वालों को इनामात दिए जाते हैं। और सवाल पूछने पर जो है आप बहन भाइयों को इनामात दिए जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सवाल पूछने पर भी खुसूसी इनामात भी दिए जाते हैं। ये सारे इनामात मुफ्त हैं, अल्लाह की खातिर हैं, फ़ी सबीलिल्लाह हैं। किसी भी सियासी, समाजी, मजहबी प्लेटफॉर्म से नहीं है, ना ही किसी की डोनेशन से, चंदे से या स्पॉन्सरशिप से हैं। ये इनामात सदकात और खैरात भी नहीं है। सैयद भी ये इनामात ले सकता है। आपका भाई मोहम्मद पीस अल्हम्दुलिल्लाह FBR का टैक्स 2024 का अदा करने के बाद अपने इलाके के गुरबा, मसाकिन, युतमा, बीमारों, कर्जदारों की मदद करने के बाद, रिश्तेदारों के साथ सुलह रहमी, पड़ोसियों के साथ नेक सलूक करने के बाद, अपने घर वालों की जायज़ ख्वाहिशात, तमाम ख्वाहिशात पूरी करने के बाद जो पैसा बचता है वो सोशल मीडिया पर अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए इनामात की सूरत में देता है। मदद किसी की भी नहीं की जाती। ये इनामात इसलिए दिए जाते हैं कि हम लोग सियासतदानों की गलत पॉलिसीज़ की वजह से, हम लोग जो हैं अपनी बेअमाली की वजह से, दीन की कमी की वजह से, घरेलू झगड़ों की वजह से हम जो ज़हनी और कलबी डिप्रेशन का शिकार हैं, सारे बहन भाइयों को जमा करके एक जगह पर इस्लाम के तालीमात दी जाती हैं। वतन अजीज़ पाकिस्तान के हक़ में बातें की जाती हैं और उलमाए किराम बयान पेश करते हैं, बुजुर्गान दीन नसीहतें करते हैं, अक़वाले ज़रीन पेश किए जाते हैं, एक दूसरे को हौसला हिम्मत दिया जाता है, एक दूसरे से मशवरा किया जाता है। तो ये प्रोग्राम सिर्फ इस वजह से होता है कि हम डिप्रेशन से दूर हो जाएं। और इसकी ख़ास एक और भी वजह है, अभी मैं ड्रा करूंगा, आप सब बहन भाई जो है चेक कर लीजिएगा कि किसकी वीडियो ने इनाम जीता है माशाल्लाह। इसकी ख़ास वजह यह है कि सोशल मीडिया पर जो बेहयाई, बदकारी, झूठ, धोखे का जो समा चल रहा है, ये दलदल में हम घिरते जा रहे हैं, समंदर में डूबते जा रहे हैं। ये बदकिरदार लोग जो बेहयाई फैला रहे हैं सोशल मीडिया पर, वतन अजीज़ पाकिस्तान के खिलाफ जो झूठा प्रोपेगेंडा चल रहा है, इस सब का हमने बायकॉट करना है। हमने अच्छी महफिलें अटेंड करनी है, क्योंकि हमने अकेले ने जाके अल्लाह रब्बुल आलमीन को हिसाब देना है। अकेले ने जाके कब्र में हिसाब देना है। तो इस बात का बड़ा गौर करें। और मैं हज़ार बार कह चुका हूँ, मेरे पास मसाइल आते रहते हैं कि मर्द वही अच्छा जो अपने घर के अंदर अपनी बेटियों को, अपने बेटों को, अपने माँ बाप को, और पराई बेटी जो उनकी ज़ोजा अकद निकाह में आई है उनकी खिदमत करे, उनके नान नफ़के का बंदोबस्त करे, उनकी रोटी लट्टे कपड़े का बंदोबस्त करे, उसके साथ मोहब्बत करे, खिदमत करे, फर्द निभाए। जो खातून नस्ल से गिरी होगी, बेहयाई बदकारी में घिरी होगी, वो तौबा कर लेगी। असलन अगर बेनस्ल होगी तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों,
طلاق کا معاملہ ہے یا خاموشی اختیار کرنا ہی بہتر ہے. خاتون جو ہمارے بہن بھائی ہیں، آپ کے مسائل آتے ہیں، ابھی میرے پاس اتنے کمنٹس آئے تھے تو میں بتا رہا ہوں. خاتون کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کو سب کچھ سمجھے، اس کی خدمت کر کے اس کے فرض نبھائے، اس کے ساتھ اس کی غیر موجودگی میں اس کی عزت کا تحفظ کرے. شوہر کو اس کی خدمت کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے ساتھ جڑے رہنے کی ضرورت ہوتی ہے. جو زوجہ ہوتی ہے نا، اس کا جو ہاتھ ہوتا ہے کندھے پر کہ میں تیرے ساتھ ہوں، میرے لیے ساری دنیا ختم ہے، تو ہی تو اس شوہر کو بڑی ہمت ملتی ہے، وہ باہر دنیا کے ساتھ لڑ سکتا ہے. خیر، تو میں آپ لوگوں کو بتاتا رہتا ہوں، یوٹیوب چینل محمد پیس سندھی لائیو پر یہ مسائل بتاتا رہتا ہوں، روحانی مسائل کا حل بھی بتاتا رہتا ہوں، استخارے کے بارے میں بھی بتاتا رہتا ہوں، اسلامی تعلیمات بھی ہوتی رہتی ہے. لیکن خاص بات ہے کہ وطن عزیز پاکستان کی خدمت کریں. ہاتھ جوڑ کے گزارش کرتا ہوں، وطن عزیز پاکستان کی خدمت کریں. اللہ کی قسم کھا کے بولتا ہوں، یہ آزاد مملکت ہمیں ملی ہے نا، ہم اس کو کہیں کھو نہ بیٹھیں. یہ ہماری وطن عزیز پاکستان کی جو ریاست ہے تا قیام قائم و دائم رہے. اس کو مضبوط سے مضبوط اور عظیم سے عظیم تر بنانے کی کوشش کریں. ڈرا کر لیتے ہیں ابھی جو ویڈیوز آپ لوگوں نے بنائی تھی، ان ویڈیوز کے بارے میں انشاءاللہ عز و جل اب نام کا اناؤنس کروں گا اور اس کے بعد ڈرا کروں گا اور آپ لوگوں کو انعامات دوں گا انشاءاللہ عز و جل. مدد اس لیے نہیں کی جاتی ہے، میں نے آپ لوگوں کو بہت بار بتایا ہے، مدد اس لیے نہیں کی جاتی ہے کہ ہو سکتا ہے سوشل میڈیا پر آپ کسی انجان بندے سے مدد لے رہے ہیں، وہ آپ کو مدد دے کے آپ کو وطن عزیز پاکستان کے خلاف، انسانیت کے خلاف استعمال کرے. آپ کے ساتھ ناجائز اگر عورت ہے تو تعلقات رکھنے کی کوشش کرے، یا آپ جس سے مدد لے رہے ہیں یا جس کو دی جا رہی ہے مدد، ہو سکتا ہے کہ آپ کو مدد دے کے 1000 2000 5000 10,000 روپے دے کے آپ کے ساتھ ناجائز تعلقات رکھے. غلط بات ہے. وطن عزیز پاکستان کے خلاف استعمال کرے یا پھر اسلام کے خلاف استعمال کرے. یا میرے بھائیوں اور بہنوں، سوشل میڈیا پر ہم لوگ جو یہ بھیک مانگتے پھرتے ہیں، وطن عزیز پاکستان بدنام نہیں کرتے ہم لوگ؟ سوچیں، تھوڑا سا سوچیں. اور جو یہ بے حیائی بدکاری پھیلاتے پھرتے ہیں، ہم وطن عزیز پاکستان کی عزت کو نیلام نہیں کرتے پھر رہے ہیں؟ کیا دشمن ہمیں دیکھتا نہیں ہے، ہم پر ہنستا نہیں ہے؟ حلال کی روزی کمائیں. جو منگتے مخلوق کے بنیں گے در پدر خاک بسر ہو جائیں گے، جو خالق کے فقیر بن جائیں گے وہ دنیا کے امیر بن جائیں گے. کتنا سمجھاؤں. یہ سارے انعامات پچھلے سال جب میں نے انعامات دیے، الحمدللہ 500 بہن بھائیوں کو صرف رمضان کریم 350 بہن بھائیوں کو انعامات جو ہیں وہ میں نے الحمدللہ صرف رمضان کریم میں دیے اور 2 عمرے کے ٹکٹ بھی دیے. اور پچھلے سال الحمدللہ 500 بہن بھائیوں کو صرف رمضان کریم میں انعامات دیے اور ایک راڈو گھڑی جو ایک سیکورٹی گارڈ کی تھی، الحمدللہ ان کو راڈو گھڑی بھی دی. اور اس سال صرف رمضان کریم میں 400 بہن بھائیوں کو، تھوڑا پہلے تھوڑا بعد میں 400 بہن بھائیوں کو انعامات دیے، جس میں 80 قرآن مجید، الحمدللہ 80 قرآن مجید دیے گئے ترجمے والے. اللہ کے بندو، قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھو. آپ عربی نہیں ہو، اجمی ہو، قرآن کو سمجھو گے، سیکھو گے، عمل کرو گے، دوسروں تک پہنچاؤ گے. 80 قرآن مجید بھائی، اس کے بدلے میں دعا چاہیے. 5 سمارٹ واچیں، 3 عدد اور گھڑیاں، 3 عدد فون جس میں ایک آئی فون بھی شامل ہے، راشن 10 کلو کھجوریں، متعدد بیلنس، سکہ امام رضا علیہ السلام، رحمتوں والا، برکتوں والا، گولڈن سکہ امام رضا علیہ السلام. ٹی سی ایس کے چارجز، کوریئر کمپنی کے چارجز بھی آپ کا بھائی محمد پیس سندھی برداشت کرتا ہے. قدر کریں، اچھا کام کرنے والوں کی قدر کریں میرے بھائیوں، اچھا کام کرنے والوں کی قدر کریں میری بہنوں، قدر کریں. عید کے کپڑے، کیک، مٹھائیاں، ڈرائی فروٹ، بچوں کے کھلونے، 50,000 روپے تک کے نقد انعامات، $100 کے انعامات، 10,000 5,000 1,000 کے انعامات. قدر کریں بھائیوں، قدر کریں. آپ لوگوں سے صرف یہی تو چاہتا ہوں کہ وطن عزیز پاکستان کی خدمت کریں، سوشل میڈیا سے بے حیائی، بدکاری، جھوٹ کا بائیکاٹ کر لیں. محمد پیس سندھی کو دعائیں دیں، ان کی زوجہ محترمہ کو، ان کی پیاری گھر والی کو، ان کی پیاری بیٹیوں کو، ان کے پیارے بیٹوں کو، خصوصاً بالخصوص ان کے والدین ماں باپ کو دعائیں دیں. ماں باپ کو دعاؤں کی ضرورت ہے میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، دعاؤں کی ضرورت ہے. اور میرے چچا اور دادی اور تمام مسلمین کی مغفرت کی دعا فرمائیں. تو انشاءاللہ یہ سلسلہ سالہ سال اب جاری رہے گا. علماء کرام، بزرگان دین، شورا کمیٹی نے مجھے مشورہ دیا ہے کہ اس سے دین کی تعلیمات بھی ہوتی ہیں، وطن عزیز پاکستان کے لیے اچھی مشاورت بھی ہوتی ہے اور دنیاوی انعامات بھی دیے جاتے ہیں. اور سوشل میڈیا سے اب لوگ بے حیائی بدکاری کا بائیکاٹ بھی کر رہے ہیں.
تو اب یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا. مقرر جو ہوئے ہیں نام اب میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. یہ نام جو اس بار جو ویڈیو بھیجی گئی ہے اور اس کے بعد آپ لوگ ویڈیوز بھیجتے رہیے گا, انعامات دیے جائیں گے انشاءاللہ عز و جل. تفصیل جو ہے وہ میری فیس بک پر, میرے واٹس ایپ گروپ میں, میرے یوٹیوب چینل پر موجود ہے. ان باکس میں اللہ کی خاطر میں بڑا تنگ ہو جاتا ہوں, سینکڑوں میسیجز ہوتے ہیں, میسنجر میں سینکڑوں میسیجز ہوتے ہیں, اکثر بھیک مانگنے کے بھی ہوتے ہیں, تنگ ہو جاتا ہوں. بچے ہیں, گھر ہے, کاروبار ہے, اللہ کی عبادت کرنی ہے, اپنے علاقہ کے غرباء کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, پڑوسیوں کے ساتھ وقت دینا ہوتا ہے, پھر دوستوں کو بھی وقت دینا ہوتا ہے. تو آپ لوگ ان باکس میں تنگ نہ کیا کریں, میں آپ لوگوں سے معذرت چاہتا ہوں جی. عبد الرحمان قادری صاحب پہلے شخص ہیں جو مقرر ہوئے ہیں. اب ڈرا ہوگا, دیکھتے ہیں کہ ان میں کون انعام جیتتا ہے. عبد الرحمان قادری صاحب, عبد الرحمان قادری صاحب. یہ جو ویڈیو تھے, یہ جو ویڈیوز تھے, یہ وہ نام ہیں جو میں نے یوٹیوب چینل محمد پیس سندھی اور فیس بک پیج پاکستان بچاؤ تحریک پر لگائے ہوئے ہیں. اب انعامات اور سیگمنٹ مختلف ہیں اور انشاءاللہ عز و جل وہ بھی انعامات آپ لوگوں کو ملتے رہیں گے. بس جڑے رہیے آپ ہمارے ساتھ. جزاک اللہ خیرہ. سید مبشر حسین لیا سے, سید مبشر حسین لیا سے جی, یہ دوسرے ہیں جو مقرر ہوئے ہیں. اب ڈرا ہوگا انشاءاللہ عز و جل. تیسرے ہیں محسن مشتاق سواتی بھائی کراچی سے. محسن مشتاق سواتی بھائی, یہ ہیں کراچی سے جی. ٹھیک ہو گیا جی, یہ کراچی سے ہیں. یہ تیسرے مقرر ہوئے ہیں جنہوں نے ویڈیوز مجھے بھیجی ہیں. اور آپ لوگ اپنی ویڈیوز مجھے واٹس ایپ میں بھیجتے رہیں. کوئی بھی تفصیل گروپ میں یا کسی بھی میری فیس بک کے کامنٹس میں یا ویڈیوز یوٹیوب چینل کے کامنٹس میں آپ کو تفصیل مل جائے گی. ڈسکرپشن میں میرا نمبر وغیرہ سب کچھ وہاں پر آپ لوگوں کو مل جائے گا. محمد ریاض شاکر فیصل آباد سے ہیں جی, مقرر ہوئے ہیں. محمد ریاض شاکر, یہ فیصل آباد سے ہیں جی, یہ فیصل آباد سے ہیں جی. یہ مقرر ہوئے ہیں جنہوں نے مجھے ویڈیوز بھیجی تھی. پہلی ویڈیو سلطان محمود بھائی نے جیتی تھی الحمدللہ, جو مدینہ شریف سے ہیں. اور اب بہت ساری ویڈیوز اچھی ہیں. اگر ہم دیکھیں تو اتنی پیاری پیاری ویڈیوز ہیں. مجھے ان باکس میں بھیجتے ہیں جی میری ویڈیوز تو اچھی ہے, آپ نے مجھے انعام نہیں دیا ہے. فضول بات, فضول بات, یہ تو غلط بات ہو گئی نا, یہ تو غلط بات ہو گئی. انتہائی معذرت چاہتا ہوں. اچھا جی, دو بچے ہیں, حافظ شاید انفال اور حافظ انشال, معذرت چاہتا ہوں جی. اچھا, میرے پاس کوئی اسپیشل سیٹ اپ نہیں ہے, نہ ہی پروفیشنل کام ہے, تو اس وجہ سے یہ تھوڑا سا ہل گیا تھا. ٹھیک ہو گیا جی. دو بچے ہیں جی. حافظ جو ہے حافظ صاحبان ہیں, میرے خیال میں حیدرآباد سے ہیں, اور انشال اور انفال ہے شاید ان کے نام, مجھے یاد نہیں ہے. حیدرآباد سے ہیں وہ, تو ان کا نام شامل کیا جا رہا ہے جی. انہوں نے بھی بہت اچھی محنت کی ہوئی تھی, تو ان کا نام میں لکھتا ہوں. دو بچے حافظ انشال حیدرآباد, میرے خیال میں وہ دونوں, سوری ٹھیک ہو گیا جی. دو بچے ہیں حافظ انشال و انفال, یہ حیدرآباد سے ہیں. میرے خیال میں یہی ان کے نام ہیں. دو بچے ہیں, ان کے صحیح مجھے نام یاد نہیں ہیں. یہ حیدرآباد سے, انہوں نے بھی بڑی اچھی محنت کی تھی. دو بچے حافظ انشال لکھ دیتا ہوں جی جب تک, اور حیدرآباد سے ہیں جی. یہ حیدرآباد, انہوں نے بھی اچھی ویڈیو بھیجی تھی. یہ دوبارہ دیکھ لیں جی. یہ دو بچے حافظ انشال حیدرآباد, محمد ریاض شاکر جو ہیں فیصل آباد, محسن مشتاق سواتی جو ہیں ہمارے بھائی کراچی سے ہیں, اور یہ سید مبشر حسین لیا سے ہیں, اور عبد الرحمان قادری بھائی ہیں. شہر کا نام مجھے یاد نہیں ہے, معذرت چاہتا ہوں. اب یہ پرچیاں جو ہے وہ میں لپیٹوں گا جی. یہ دیکھیں, یہ ہے جی, یہ دیکھ لیں, حافظ عبد الرحمان. یہ انہوں نے ویڈیوز بھیجی تھی, آپ دوسری ویڈیوز بھیج سکتے ہیں.
423 बहन भाइयों को इनामात बाइज्जत तरीके से रिसीव हो चुके हैं मोहम्मद पीस सिंधी यूट्यूब चैनल से। अल्हम्दुलिल्लाह आप यूट्यूब चैनल विजिट कर लें मोहम्मद पीस सिंधी। लिंक भी इंशाल्लाह ताला मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल, मोहम्मद पीस सिंधी यूट्यूब चैनल। तो ये हमारे कराची के भाई हैं, ये अब ड्रा हो रही है वीडियोस के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग देखेंगे इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल। ये मोहम्मद रियाज शाकिर भाई भी हैं माशाल्लाह। इसके अलावा भी इनामात दिए जाते हैं, कमेंट्स वालों को इनामात दिए जाते हैं, कॉल करके सवाल का जवाब जो है उस पर इनामात दिए जाते हैं। ये 2 बच्चे हाफिज़ साहिबान जो थे हैदराबाद वाले, तो इनामात दिए जाते हैं, खुसूसी इनामात दिए जाते हैं वगैरह वगैरह। तो इसके बारे में पूरी तफसील डिस्क्रिप्शन में, व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक पेज पर और यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी पर है। एक और चैनल बनाया गया है, आप उस चैनल पर भी जो है वो उसको सब्सक्राइब कर लें, बड़ी नवाजिश होगी। मुझे याद आ गया, उसका नाम है पीस सिंधी ऑफिशियल। पीस सिंधी ऑफिशियल। पीस मतलब अमन होता है, PEACE स्पेस सिंधी कौमियत है, SINDHI सिंधी ऑफिशियल ये चैनल है। ये हमारे 5 भाई मुकर्रर हो चुके हैं जी। ये बॉक्स मैंने रखा हुआ है, ये बॉक्स से देखें जी, ये यहाँ से भी खाली है। ये अब्दुर्रहमान कादरी साहब एक हैं, सैयद मुबशर हुसैन शाह साहब लिया से हैं, मोहसिन मुश्ताक स्वाति भाई हैं कराची से, मोहम्मद रियाज शाकिर साहब फैसलाबाद से हैं, 2 बच्चे हाफिज़ साहिबान इनफाल हैदराबाद वाले भी हैं। ये सिर्फ 5 पर्चियाँ ये डाल दी, और ये मैंने देखें देखते हैं। अब इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल लाइट का इशू आया था, अब मैं सारी पर्चियां भी जो है वो आप लोगों को दिखाऊंगा ताकि मालूमात हो कि ये वही पर्चियां हैं माशाल्लाह। तो अब सबसे पहले जो है पहली पर्ची निकाली जाएगी, ये टेस्ट पर्ची होगी। ये टेस्ट पर्ची होगी, इस पर इनाम नहीं दिया जाएगा। ये पहली पर्ची निकाली जा रही है ऐसे करके, ये टेस्ट पर्ची है, इसको इनाम नहीं दिया जाएगा। मकसद है दिखाना कि ये आप लोगों की ही पर्चियां हैं। ये टेस्ट पर्ची है, आखिरी पर्ची को इनाम दिया जाएगा। कायनात का सबसे बड़ा तोहफा कुरान मजीद इनाम दिया जाएगा। कुरान मजीद तर्जमे के साथ पढ़ें, ये टेस्ट पर्ची है, इसको इनाम नहीं मिलेगा। मोहसिन मुश्ताक स्वाति भाई की टेस्ट पर्ची निकली है, दूसरी टेस्ट पर्ची निकालेंगे, इनको भी इनाम नहीं मिलेगा, ताकि आपको मालूमात हो कि ये आप लोगों की ही पर्चियां हैं। आखिरी पर्ची को इनाम मिलेगा। तो ये पर्ची निकाली जा रही है। कुरान मजीद कायनात का सबसे बड़ा तोहफा, कुरान मजीद का इनाम दिया जाएगा, क्योंकि हम अरबी नहीं हैं, अजमी हैं। हम तर्जमे के साथ कुरान मजीद पढ़ेंगे तो हम कुछ सीख पाएंगे, समझेंगे, अमल करेंगे और दूसरों तक पहुंचाएंगे। बस यही है। हाँ, कुरान मजीद अगर कोई देवबंदी है, बरेलवी है, अहले हदीस है, या शिया है, या दीगर मसालिक से ताल्लुक़ रखता है, तो वो अपने उलमाए किराम के मसलक के मुताबिक तर्जमा हदिया कर सकता है, कोई मसला नहीं है। देवबंदी है, अशरफ अली थानवी साहब का तर्जमा ले ले। बरेलवी है, अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब का तर्जमा ले ले। अगर कोई अहले हदीस है, वहीदुद्दीन साहब का तर्जमा ले ले। और अगर कोई जो है वो जमातुल मुस्लिमीन से है, तो वो जमातुल मुस्लिमीन के जो हमारे भाई हैं उनका तर्जुमा ले ले। कोई शिया है तो वो तर्जुमा ले ले। अगर कोई मौदूदी साहब का तर्जुमा लेना चाहे, अगर डॉक्टर इसरार साहब का तर्जुमा लेना चाहे, उस्मानी साहब का तर्जुमा लेना चाहे, या साजिद नकवी, या जितने भी हमारे उलमाए किराम हैं, वो अपने मसलक के मुताबिक तर्जुमा हासिल कर सकता है। कोई मामला नहीं है। कुरान एक है, कुरान एक है, कुरान एक है और कुरान एक है। बस सिर्फ आप लोगों की आसानी के लिए, कहीं ये ना समझें कि मैं अपने मसलक के बारे में बता रहा हूं। नहीं, हमारे जो अकायद हैं। खैर, मैं पर्ची ओपन करूंगा, इसको भी इनाम नहीं दिया जाएगा। ये टेस्ट पर्ची है, अब्दुर्रहमान कादरी साहब की टेस्ट पर्ची निकली है जी। अब जो है वो एक और पर्ची निकाली जाएगी। देखते हैं ये टेस्ट पर्ची है कि ये किसका इनाम है, देख लेते हैं। माशाल्लाह, ये इनाम नहीं है बल्कि ये टेस्ट पर्ची है, ताकि आप लोग देख सकें कि ये आप लोगों की ही पर्चियां हैं। 2 बच्चे हाफिज इंशाल हैदराबाद वाले
टेस्ट पर्ची में उनका नाम आया है, आप मुकर्रर हुए थे कुरान मजीद के इनाम के लिए, लेकिन टेस्ट पर्ची में आया है। आप और मेहनत करें और वीडियोस भेजें, हो सकता है आप इनाम जीतें, $100 का इनाम जीतें, 5,000 रुपए का इनाम जीतें, कुरान मजीद का इनाम जीतें, अहादीस की बुक्स का इनाम जीतें, या इस्लामी बुक्स का इनाम जीत सकते हैं। एक और इनको फिर मैं एक दफ़ा दोबारा भी घुमा लेता हूँ और मैं एक और पर्ची बिस्मिल्लाह करके निकाल लेता हूँ। देखते हैं, ये भी टेस्ट पर्ची है, इनको भी इनाम नहीं दिया जाएगा, ये भी टेस्ट पर्ची है। तो ये टेस्ट पर्ची देखते हैं किसकी है। सैयद मुबशिर हुसैन लैया की टेस्ट पर्ची निकली है जी। अब आखिरी पर्ची है जिसको इनाम दिया जाएगा, और आखिरी पर्ची तो वही होगी क्योंकि आखिरी पर्ची ही बची हुई है। अकायद हमारे ये होने चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारा मददगार है, मालिक है, खालिक है, रसाक, रब, रहीम, रहमान है, वो कहार भी है, वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, बेहतरीन रिज़्क़ भी देने वाला है। अल्लाह के अलावा किसी से मदद तलब नहीं करनी चाहिए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के महबूब, आखिरी नबी, आखिरी रसूल, आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। सहाबाए किराम की शान बयान करते रहें, सहाबाए किराम की शान बयान करते रहें। मैं सदके जाऊं, अहले बैत की शान बयान करते रहें, अहले बैत की शान बयान करते रहें। बुजुर्गाने दीन और उलमाए हक की सोहबत में बैठें, रंग लग जाएगा। इंसानियत की मदद करने की कोशिश करें, वतन अजीज पाकिस्तान की खिदमत करें। मोहम्मद पीस सिंधी को दुआएं देते रहें। कायनात का सबसे बड़ा तोहफा कुरान मजीद आज का माशाल्लाह मिलता है मोहम्मद रियाज शाकिर फैसलाबाद वाले बहन भाई को, जिनकी वीडियोस थी उन वीडियोस का ये इनामात दिए गए, और उसमें मोहम्मद रियाज शाकिर भाई फैसलाबाद, आपको कुरान मजीद का हदिया मुबारक हो। तर्जुमे वाला आप मुझसे राबिता करें, मैं भी आपसे राबिता करूंगा। ये वीडियो यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी पर लगाई जाएगी और डिस्क्रिप्शन में सारी मालूमात